जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुझे नहीं पता था इतनी जल्दी रिएक्शन आएगा। वैसे पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्की के इस जॉइंट मक्का जॉइंट डिफेंस एग्रीमेंट के ऊपर मैं ये तवक्को कर रहा था कि अमेरिका, इसराइल, इस तरह के जो ममालिक हैं ना, उनको बहुत तकलीफ़ होगी और वो इस पर कोई रिएक्शन ज़रूर देंगे। लेकिन मेरे ज़हन में नहीं आया कि नहीं, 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 इनसे ज़्यादा तकलीफ़ एक और जगह होनी है। और वो तकलीफ़ इतनी होनी है कि फ़ौरन रद्द-ए-अमल भी सामने आ जाएगा, इसका मुझे अंदाज़ा नहीं था। अभी थोड़ी देर पहले बीबीसी की ये खबर आप देख रहे हैं कि जी ईरान ने रद्द-ए-अमल दिया है। ईरान ने रद्द-ए-अमल क्या दिया है? ईरान ने कहा है कि सऊदी अरब को कागज़ों के ये टुकड़े नहीं बचा सकते, ये सऊदी अरब का तहफ़्फ़ुज़ नहीं कर सकते, ये दिफ़ा यानी इस इतने ज़बरदस्त दिफ़ाई एग्रीमेंट को जो इतनी 3 बड़ी मुस्लिम ताकतों के दरमियान हुआ है और सरज़मीन हरम में हुआ है, मक्कतुल मुकर्रमा में हुआ है, मस्जिदुल हराम की हुदूद में हुआ है, उस मुआहदे को वो क्या कह रहे हैं? कागज़ और रद्दी के टुकड़े। और ये ट्वीट किया है, ये ट्वीट भी आपको मैं ओरिजिनल ट्वीट भी दिखा रहा हूँ, इब्राहिम रज़ाई, जो उनकी कैबिनेट के बड़े अहम रुकन हैं, जो उनकी स्ट्रैटेजीज़ बनाती है, जो उनकी कमेटी, उसके अहम रुकन हैं और बहुत अहमियत का हामिल समझा जाता है इनको, ये इनका ट्वीट है। ये क्या कह रहे हैं कि सऊदी अरब को ये दिफ़ाई जो मुआहदा है, ये कागज़ी टुकड़ा है, ये सऊदी अरब को नहीं बचा सकता। किनसे? हमसे। मेरा सिर्फ़ ईरान से एक सवाल है। एक तो ये कि इस दिफ़ाई मुआहदे के प्रोसेस में जब ये दिफ़ाई मुआहदा आज हुआ, पूरी दुनिया के मुसलमान खुश हैं। यानी मुस्लिम उम्मा के लिए तो खुशी ही खुशी है। बहुत सारे हमारे दोस्त ये भी लिख रहे हैं कि इस मुआहदे को शिया-सुन्नी तनाज़ुर से बड़े तनाज़ुर में देखने की ज़रूरत है। लेकिन फ़ौरन इब्राहिम रज़ाई का ये ट्वीट आया और वो गलतफ़हमी दूर हो गई कि ईरान भी कभी उम्मत मुस्लिमा में शामिल होने की ख़्वाहिश भी रखता है। दूर हो गई वो गलतफ़हमी, दूर हो गई फ़ौरन से। अब मैं आपको बताऊँ, ये जो धमकी दी है ना इब्राहिम रज़ाई साहब ने, मैं इनसे ये एक चीज़ इनसे कहना चाहता हूँ कि पहले जब आपने सऊदी अरब के ऊपर वक़्तन-फ़वक़्तन अटैक किए, अभी इसराइल के साथ जब आपका मसला चल रहा था, मुख़्तलिफ़ बहानों से आपने अटैक्स किए सऊदी अरब के ऊपर। पाकिस्तान ने आपको वक़्तन-फ़वक़्तन समझाया, सऊदी अरब को भी काम डाउन किया, क्योंकि ज़ाहिर है पाकिस्तान नहीं चाहता था कि एक ऐसी जंग में हम दाखिल हो जाएँ, जिसको बाद में सँभालना मुश्किल हो जाए। फिर जब आप बाज़ नहीं आए, तो 18 जुलाई 2026 पिछले महीने आपने सऊदी अरब पे फिर हमला किया और फिर पाकिस्तान ने आपको तलबी नोटिस भेजा और आप हाज़िर हुए 20 जुलाई को इस्लामाबाद। आपके वज़ीर दाख़िला 20 जुलाई को इस्लामाबाद में उन्होंने हाज़िरी दी और 20 जुलाई की इस हाज़िरी में बहुत सारे जो सोर्सेज़ हैं, वो ये कन्फ़र्म करते हैं कि ईरान को बड़ा वाज़ेह दो टोक बता दिया गया था कि अगर अब सऊदी अरब पे आपकी तरफ से कोई अटैक हुआ, तो पाकिस्तान अब गैर जानिबदार नहीं होगा, क्योंकि पाकिस्तान सऊदी अरब के साथ दिफ़ाई मुआहदे में है कि एक मुल्क पर हमला, दूसरे मुल्क पे हमला तसव्वुर किया जाएगा। अब बहुत हो गया, बहुत हमने चश्मपोशी कर ली, हम आपको बहुत हमने मज़लूम समझ लिया, मान लिया, लेकिन अब नहीं, लिहाज़ा चुप। तो पाकिस्तान और सऊदी अरब, यानी सऊदी अरब ने जब सिर्फ़ एक मुल्क पाकिस्तान के साथ दिफ़ाई मुआहदा किया, तो 18 और 20 जुलाई, यानी 20 जुलाई की इस आपकी ट्यूनिंग के बाद, ये तलबी नोटिस के बाद, आप मुझे एक हमला करके दिखाएँ सऊदी अरब पे। आपने कोई एक हमला किया उसके बाद? आपकी जुर्रत नहीं है, आपके अंदर हिम्मत नहीं है, आप नहीं कर सकते। आपको पता है पाकिस्तान की पावर का, आपको पता है पाकिस्तान के रिस्पॉन्स का, कि पाकिस्तान रिस्पॉन्स देता है तो फिर ऐसा देता है कि नस्लें याद रखती हैं, ये आपको पता है। और पाकिस्तान ने आपके साथ जितना एहसान किया है, वो भी आपको पता है। तो इसलिए 20 जुलाई के बाद अब तक आप सऊदी अरब पे कोई हमला नहीं कर सके। हिम्मत है तो करके दिखाओ। जब एक मुल्क के साथ सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा था, जिसको तुम कागज़ के टुकड़े कहते हो, तब तुम्हारी जुर्रत नहीं हुई जब आपको वाज़ेह दो टोक एक दफ़ा मैसेज मिल गया कि बहुत हो गया भाई, चुप बस, आराम से बैठो। तो आप नहीं कुसक सके। तो अभी तो तुर्की जैसा मुल्क है पाकिस्तान के साथ सऊदी अरब का दिफ़ा करने के लिए। अब आप हिम्मत कैसे करेंगे? आप करके दिखाएँ इंशाअल्लाह। और अगर आपने ऐसी हिम्मत की, ऐसी कोई जुर्रत की, तो सिर्फ़ ये 3 ममालिक नहीं, ये जो आपने कहा ना सऊदी अरब क्या है? मतलब आप सऊदी अरब को धमकी देते हो, सऊदी अरब को कहते हो तुम्हें नहीं बचा सकता। सऊदी अरब क्या है? सऊदी अरब कोई आम मुल्क नहीं है।
مسلم امہ کی جان ہے سعودی عرب، وہاں بیت اللہ ہے، وہاں مدینہ منورہ ہے، وہاں اللہ تعالیٰ کا گھر ہے، میرے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا شہر ہے۔ ہر امتی، ہر مسلمان اس دنیا میں جس کونے میں بھی وہ ہے، وہ مسلمان، اس کا دل سعودی عرب کے ساتھ دھڑکتا ہے۔ سعودی عرب کے اوپر تکلیف کا مطلب وہ اپنے اوپر تکلیف محسوس کرتا ہے۔ اگر آپ نے اپنی لمٹ کراس کی نا، تو صرف ترکی اور پاکستان ہی نہیں، آپ کو دنیا کا ہر مسلم ملک جواب دے گا۔ آپ کو ہر مسلمان کا، ہر ایک مسلمان کا سامنا کرنا پڑے گا۔ آپ سعودی عرب کو کب سے لاوارث سمجھ رہے ہیں؟ آپ نے ماضی میں بہت دفعہ سعودی عرب کے اندر فتنہ پروری کی کوشش کی، کیا جواب ملا؟ ہمیشہ جب آپ نے اور آپ کی پراکسیز نے سعودی عرب میں فتنہ انگیزی کی کوشش کی، شر انگیزی کی کوشش کی، تو اس وقت تو ہمارا ایگریمنٹ بھی نہیں تھا۔ اس وقت بھی اگر تمہارے گریبانوں پر کسی نے ہاتھ ڈالا تھا تو وہ پاکستانی فوج تھی۔ تاریخ گواہ ہے اس بات کی۔ تو اس لیے یہ اپنی گیدڑ بھبکیاں تو رکھو اپنے پاس، آپ ہو یا آپ کی کوئی پراکسی ہے یا آپ کے کوئی پالتو ہیں، بلاد حرمین شریفین پہ کوئی آنچ دنیا کا کوئی بھی مسلمان برداشت نہیں کرے گا۔ اور اگر آپ کی طرف سے کوئی بھی وائلیشن ہوتی ہے، تو اگر ہمارے حکمران خاموش بھی رہتے ہیں، اگر وہ کسی مصلحت کے تحت آپ کو کچھ نہیں بھی کہتے، تو یہ قوم، یہ ملت اپنے حکمرانوں کو مجبور کرے گی کہ ان کو گریبان سے پکڑو، اور آپ کو پکڑا جائے گا انشاءاللہ۔ آپ کی مظلومیت کا رونا بہت ہو گیا، ساری زندگی آپ کی سازشوں سے بھری ہوئی ہے، ساری زندگی آپ کی مسلم ممالک میں افراتفری انتشار سے بھری ہوئی ہے۔ آپ نے ساری زندگی پوری مسلم امہ کا جو جہاں تک آپ کا ہاتھ پڑا ہے، آپ نے ان کا خون چوسا ہے، ایسے جیسے ایک جونک جو ہے وہ خاموشی سے خون چوستی ہے۔ آپ نے بچوں کو نہیں بخشا، خواتین کو نہیں بخشا، صرف مسلک کے نام پہ آپ نے لوگوں کا قتل عام کیا، اپنے ملک میں بھی کیا اور اپنے ملک سے باہر بھی جہاں تک آپ کی پہنچ ہوئی آپ نے کیا۔ خود پاکستان کے اندر آپ کے جو پالتو جو یہاں پہ پاکستان کے اندر دہشت گردی پھیلاتے رہے، ان کی تفصیلات میں جانے کی مجھے بالکل حاجت اور ضرورت محسوس نہیں ہوتی ہے۔ وہ صرف یہ بندہ وہ تفصیلات نہیں رکھے گا آپ کے سامنے۔ کراچی کی پولیس بارہا آپ کے پالتوؤں کو پکڑ کے میڈیا کے سامنے لا چکی ہے اور آپ کو ایکسپوز کر چکی ہے۔ پاکستان کے ہر کونے میں آپ کے جو برگیڈز ہیں وہ ایکٹیو رہے ہیں۔ تو آپ نے شام دیکھ لیں، عراق دیکھ لیں، آپ نے کون سا ملک چھوڑا ہے جہاں آپ کو اپنے خلاف دوسرا مسلک نظر آیا اور آپ کا وہاں ہاتھ پڑا، آپ نے نوچ لیا سب کو۔ اب آپ کیا چاہتے ہیں کہ بیت اللہ پر بھی آپ کا ہاتھ پڑے، مدینہ منورہ پر بھی آپ کا قبضہ ہو، جو آپ کے عقائد کے مطابق آپ کا جینے کا بنیادی مقصد ہے؟ نہیں ہونے دے گی یہ امت انشاءاللہ۔ بہت برا وقت دیکھ لیا امت نے، بہت آزمائشیں سہ لی امت نے۔ حماس کے ساتھ کیا کیا آپ نے؟ فلسطین کے ساتھ کیا کیا آپ نے؟ آپ نے امریکہ کے ساتھ معاہدہ کیا، اس معاہدے میں کوئی ایک شک فلسطین کے لیے تھی؟ ساری زندگی فلسطین کے نام پہ تم نے لوگوں کی سمپتی بٹوری ہے، لوگوں کے فنڈز بٹورے ہیں اور اپنے لیے مظلومیت اکٹھی کی ہے، اور یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ تم سے بڑا فلسطین کا حامی کوئی نہیں ہے۔ اگر تم اتنے بڑے حامی تھے، اپنے لیے سب کچھ امریکہ سے منوا لیا نا، تم نے منوایا؟ کوئی ایک چیز فلسطین کے لیے منوائی؟ کوئی ایک شک ایسی ڈلوائی کہ اسرائیل وہاں سے دفع ہو جائے، وہ قبضہ چھوڑ دے، فلسطینیوں کو ان کا حق واپس کر دے؟ کوئی ایک چیز، کوئی ایک شک ایسی؟ کیونکہ تم جھوٹے ہو، تم ہمیشہ مسلمانوں کے لبادے میں لپٹ کے ظلم کے اور کفر کے آلائے کار ہو، اس لیے تمہیں مسلمانوں کی کوئی خوشی ہضم نہیں ہوتی ہے۔ تاریخ بتاتی ہے یہ بات، تو اس لیے نہیں ہضم ہو، ہمیں آپ کو ہضم کروانا بھی نہیں ہے، لیکن ایک بات بس یہ ہے کہ یہ دھمکیاں بھائی اپنے پاس، ابھی تک اگر آپ بچے ہوئے ہو تو آپ کو انہی مسلم ممالک نے مل جل کر بچایا ہے۔ اگر آپ انہی پر واپس بھونکو گے، انہی پر واپس ان کو کاٹنے کے لیے دوڑو گے، تو پھر یہ سارے آپ سے حساب لیں گے، اور وہ حساب بہت مہنگا ہوگا انشاءاللہ العزیز۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ پاک سعودی ترکی معاہدہ، جوائنٹ مکہ جوائنٹ ڈیفنس ایگریمنٹ ہمیشہ پائندہ باد۔